खुशामदीद नाजरीन, मेरा नाम है वकास अभी ब्राना। आप मुझे देख पा रहे हैं पाकिस्तान पॉलिटिक्स नेटवर्क पर। नाजरीन, ट्रंप का रिसेंटली जो चाइना का विजिट था वो कंक्लूड हुआ और चाइना के साथ उनकी कुछ एंगेजमेंट हुई और अब वापसी पर एयरफोर्स वन पर जो उनका जहाज़ है उस पर उन्होंने मीडिया के साथ कुछ बातचीत की है। नाजरीन, ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग सिचुएशन है कि ईरान के ऊपर जो बातचीत हुई है, जो जिक्र हुआ है, जो अमेरिकन स्टेटमेंट था उस पर और जो चाइनीज स्टेटमेंट था उस पर ताइवान का जिक्र हुआ, ईरान का कोई जिक्र नहीं था। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है कि चाइना क्या चाहता है, चाइना क्या इन्फ्लुएंस रखता है ईरान के ऊपर। और डोनाल्ड ट्रंप ने अभी जाते हुए जहाज़ में ये कहा है कि उनको 20 साल का जो बैन है ऑन न्यूक्लियर एक्टिविटी वो मंजूर है। तो अब क्या चाइना ईरान को मना सकता है कि अच्छा यार चलो मान जाओ, आप ये 20 साल के लिए इसका बैन मान जाओ और ये मामला ख़त्म करो और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ को खोल दो। अब इसमें जो फॉरेन मिनिस्टर हैं ईरान के, राक्ची साहब, उनका भी बड़ा एक इंटरेस्टिंग बयान है जिसमें उन्होंने कहा कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से कमर्शियल शिप्स गुजर रही हैं, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ खुली हुई है, बशर्ते कि आप ईरानियन नेवी के साथ, ईरानियन फौज के साथ कोऑर्डिनेट करके फिर गुजरें। अब उसमें ओबियसली पाकिस्तान के दो जो एलएनजी के जहाज़ हैं कतर से वो गुजर चुके हुए हैं। ये उस बात का सबूत तो है, लेकिन बहरहाल स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से एक फ्री पैसेज तो नहीं है। नाज़रीन, जैसे कि मैं पहले अर्ज कर चुका हूँ कि ईरान वहाँ से फ्री पैसेज चाहता है, अमेरिका फ्री पैसेज चाहता है। ईरान नहीं चाहेगा कि कोई टैक्स लगे स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में, इट्स टू कॉम्प्लिकेटेड, उसकी बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारी गहराइयाँ हैं, बहुत सारी उसकी वजूहात हैं कि वो क्यों नहीं चाहना चाहेगा और बाकी दुनिया भी नहीं चाहती ऑफ कोर्स। तो वो सिर्फ एक ईरान है जो ये चाहता है, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये चीज़ इम्प्लीमेंट हो पाएगी। बहरहाल मकसद ये है कि क्या अब ईरान और अमेरिका का कोई अग्रीमेंट करीब है इस चाइना के विजिट के बाद। तो मेरा ये ख्याल है कि आप अगले हफ्ते 2 हफ्ते में देखेंगे कि चीज़ें शायद किसी न किसी तरफ लग जाएं, कोई ना कोई अग्रीमेंट हो जाए, कोई ना कोई इस पे बातचीत आगे बढ़ेगी, कुछ ना कुछ ऐसी आपको सूरत नज़र आएगी जिसमें लगेगा कि अब ये एक अग्रीमेंट की तरफ मामला जा रहा है। बिकॉज मिलिट्री ऑप्शन इज नॉट रियली एन ऑप्शन, इवन इफ कि डोनाल्ड ट्रंप को मिलिट्री ऑप्शन लेते हैं कि जी वो 5 6 7 दिन को बमबारी करना शुरू कर देते हैं, तो वो ईरान भी कर देगा, ईरान यूएई को दोबारा कर देगा जैसे कि वो उसने पहले किया है। हो सकता है वो कुवैत पे भी कर दे, इधर उधर भी कर दे, और भी जगहों पे वो फिर मिसाइल वगैरह मार दे, तो वो हो जाएगा। फिर आपने बातचीत ही करनी है, फिर आपने वो उसी तरह ही मसला हल करना है। तो बहरहाल जो भी इसकी सूरत निकलेगी, मेरे ख्याल से ये अगले हफ्ते 2 हफ्ते में आप ज़रूर देखेंगे कि इसका किसी न किसी ये फाइनल मामले की तरफ ये जाएगा ज़रूर। चाइनीज़ ने अमेरिकन को क्या कहा होगा? मेरे ख्याल से चाइनीज़ ने अमेरिकन को ये कहा होगा कि देखें, हम इसका एक पीसफुल एंड चाहते हैं, हम चाहते हैं कि इसका एक पीसफुल अग्रीमेंट हो जिसमें कि जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ है वो खुले, कंप्लीटली खुले, विदाउट एनी टैक्स और टोल खुले। और जो ईरान की न्यूक्लियर इशू है उस पर तो ईरानियंस भी अग्रीमेंट करते हैं कि हम नहीं वो बनाना चाहते और उस इशू को भी रिजॉल्व किया जा सकता है। आप जो कहते हैं 20 साल, उसमें कोई ना कोई चेंज की जा सकती है, कोई मामला बेहतर किया जा सकता है। उनका मैसेज पीसफुल ही रहा होगा चाइनीज़ का। आई थिंक चाइनीज़ कभी भी इस तरह डायरेक्ट नहीं इन्वॉल्व होते और वो पंगा नहीं लेते, वो दे डोंट रियली गो फॉर वायलेंस एज सच एट दिस पॉइंट। लेकिन उनकी जो सिफारिशात होंगी अमेरिका को, जो इस पर जो बातचीत हुई होगी, उसमें उन्होंने क्लियर किया होगा अपनी पोजीशन को। और चूंकि वो पहले 4 पॉइंट्स दे चुके हुए हैं, और उन्होंने एक और बात ज़रूर क्लियर की होगी कि हम पाकिस्तान का जो प्रोसेस है, जो पाकिस्तान लीड कर रहा है जिस पीस प्रोसेस को, हम उसकी टोटल हमायत करते हैं। और अगर डोनाल्ड ट्रंप को उस पर एतमाद है पाकिस्तान के इस किरदार पे, तो फिर उनको, डोनाल्ड ट्रंप को चाइना पे भी एतबार होना चाहिए। बिकॉज ऑब्वियसली चाइना और पाकिस्तान का जो ताल्लुक है वो बहुत गहरा है और चाइना पाकिस्तान को इन्फ्लुएंस कर सकता है बहुत सारे मामलात में। तो अगर वो कोई नेगेटिवली इन्फ्लुएंस नहीं कर रहा, जिसकी वजह से डोनाल्ड ट्रंप को पाकिस्तान के इस पीस इनिशिएटिव पर एतमाद है,
تو پھر ظاہری بات ہے کہ چائنا از آلسو پلئنگ اے پروڈکٹیو رول. تو اب یہ ان کی آپس کی بات ہے کہ اب یہ اپنی ایگوز کو سیٹسفائی کرنے کی بجائے اگر گراؤنڈ ریالٹیز کو دیکھتے ہوئے, دنیا کے معاملات کو دیکھتے ہوئے کسی اگریمنٹ کی طرف چلے جائیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. سو لیٹس سی کہ اس کا کیا رزلٹ نکلتا ہے اور کہاں پر جا کر بات اینڈ ہوتی ہے. بہرحال ایز آئی سیڈ بیفور, مجھے یہ لگتا ہے کہ اگلے ہفتے 2 ہفتے میں آپ اس پہ کوئی نہ کوئی بریک تھرو ضرور دیکھیں گے. اور اس کے علاوہ ناظرین ایک بہت انٹرسٹنگ چیز ہوئی ہے, وہ یہ کہ جب امریکنز اور امریکن جو میڈیا تھا وہ جب ایئر فورس 1 بورڈ کر رہا تھا تو ان سے سارے جو ان کی پنس تھی, بیجز تھے, جو بھی ان کو برنر فون تھے ان کو جو ملے چائنا سے یا وہاں سے جو انہوں نے ایکوائر کیے, وہ سارے کے سارے واپس ان سے لے لیے گئے. امریکن سیکیورٹی جو ایجنسیز ہیں, سیکرٹ سروس ہے, انہوں نے واپس لے لیے اور ان سے واپس لے کر ایک ڈسٹ بن موجود تھی جہاز کی سیڑھیوں کے پاس, ان کو اس میں ڈال دیا گیا. اب obviously this is a bit offensive to Chinese, لیکن وہ سیکریسی اور جاسوسی کا کچھ اس طرح کا معاملہ ہے, اس طرح کا شک ہے کہ امریکن سیکرٹ سروس نے کوئی بھی ایسا اکوپمنٹ, کوئی بھی ایسی چیز, ایسا تحفہ الاؤ نہیں کیا جو چائنیز نے دیا ہو ان کے ڈیلیگیشن کو. انہوں نے اس کو ایئر فورس 1 میں انٹر نہیں ہونے دیا, یا ایئر فورس 1 سے انہوں نے ریموو کر دیا اس کو, اور وہ جو ایک ڈسٹ بن تھی موجود جہاز کی سیڑھیوں کے پاس اس میں ڈال دیا. سو اب چائنیز اس پہ کیسے ریئیکٹ کرتے ہیں یا نہیں ریئیکٹ کرتے ہیں, یا وہ اس کو کیسا دیکھتے ہیں, یہ الگ بات. اس کا پرابلی وہ اظہار کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں, آئی ڈونٹ نو. چائنیز اس طرح کا عام طور پہ اظہار کیا نہیں کرتے انلیس کہ ان سے کوئی سوال کر لے, اور اس طرح کے سوال ویسے کم ہی ہوتے ہیں وہاں پر. بٹ لیٹس سی کہ ان کی طرف سے اس کے بارے میں کیا ری ایکشن آتا ہے. اور ناظرین ایک وکیل ہیں پیر ہدایت اللہ صاحب, یہ سامنے آئے ہیں, یہ جو انمول پنکی صاحبہ گرفتار ہیں یہ ان کے وکیل ہیں, اور انہوں نے بتایا ہے کہ انمول عرف پنکی کو لاہور سے 1 مئی کو گرفتار کیا گیا تھا, اور ان کے غائب ہونے کی یا اغوا ہونے کی یا گمشدہ ہونے کی FIR بھی کروائی گئی. ان کو غائب رکھا گیا کافی دن, اور اس کے بعد ان کی گرفتاری ڈالی گئی. ان سے پوچھا گیا کہ وہ تو کراچی میں ایک فلیٹ پر وہ ویڈیو بھی ہے کہ ان کی گرفتاری کی ویڈیو وہاں پر موجود ہے, تو انہوں نے کہا کہ یہ تو پھر وہ ہنسنے لگ پڑے. انہوں نے کہا وہ جس خاتون کا یا جس کے گھر کا وہ ایڈریس لکھا ہوا ہے FIR میں, وہ تو سامنے آ کے کہہ رہی ہے کہ بھیا یہ تو ہمارا گھر ہے, آپ لوگوں نے ہمارا جینا یوں حرام کر دیا ہے. تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ فیکٹ سامنے آیا ہے کہ انمول جو پنکی صاحبہ ہیں ان کو لاہور سے 1 مئی کو گرفتار کیا گیا, پھر ان کو اپنی حراست میں رکھا گیا, ان کی گرفتاری نہیں ڈالی گئی, اور پھر کچھ عرصے بعد ان کی گرفتاری ڈالی گئی. تو یہ بڑی ایک انٹرسٹنگ صورتحال ہے کہ وہ جو ان کا ایٹیٹیوڈ تھا جب ان کو عدالت میں پیش کیا گیا, اور وہ جس طرح پھر رہی تھیں اور جس طرح ان کا وہ سارا معاملہ تھا, اس سے تو پھر یہ لگتا ہے کہ انمول پنکی کو ان دنوں میں جب ان کی گرفتاری نہیں ڈالی گئی, ان کو ان کے ساتھ کوئی سیٹنگ ہو رہی تھی, اور جب تک ان کی سیٹنگ ہو گئی اور پھر اگلے دن جب ان کو چلان کر کے ان کو پیش کیا گیا عدالت کے سامنے, تو وہ بہت ریلیکس تھی, بیکاز ان کو پتا تھا کہ ان کی سیٹنگ ہو چکی ہوئی ہے, سارے معاملات طے ہو گئے ہیں. پولیس والے ان کے پیچھے پھر رہے تھے کہ میڈم ادھر, اور جو جیل جو جج صاحب تھے انہوں نے بھی ان کو جوڈیشل کر دیا کہ اچھا چلو جاؤ موج کرو, جیل چلی جاؤ, کیونکہ انویسٹیگیشن نہیں, مطلب اس کے بعد ایک فارمل ہوتی وہ نہیں ہوئی جس طرح کہ اب ہو رہی ہے. تو وہ ان کی پھر ضمانت ہو جانی تھی, کیونکہ وہ کیس ہی اتنا فضول ہے, FIR ہی اتنی فضول ہے کہ وہ میرے خیال سے 15-20 دنوں میں اس نے چھوٹ کے آ جانا تھا باہر. جس طرح کہ اس کا بھائی 2022 میں چھوٹ گیا تھا, اس کا بھائی جو پکڑا گیا تھا وہ لاہور سے پکڑا گیا تھا کوٹ لکھپت کے تھانے میں, اور پھر وہ بھی چھوٹ گیا تھا کچھ عرصے بعد, تو اس نے بھی چھوٹ جانا تھا. وہ جو ویڈیو کسی نے بنا لی اور وہ ویڈیو سامنے آ گئی, اس کی وجہ سے وہ سارا پلان خراب ہوا. لیکن وہ آفیسرز جنہوں نے اس کو گرفتار کیا لاہور سے اور پھر اس کو رکھا, یہ ضرور انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے کہ ان کی کیا سیٹنگ ہوئی جس کی بنا پہ وہ کورٹ میں ایسے پھر رہی تھی جس طرح وہ اپنی
कोई फूफी के घर आई हो, वैसे फूफी के घर तो नहीं बंदा इतना कंफर्टेबल फिरता, खाला के घर आई हो, खाला के घर वो जैसे फिर रही हो, कोर्ट ना हो गई, तो वो वाला मामला बड़ा इंटरेस्टिंग है, उसको इन्वेस्टिगेट होना पड़ेगा, और हो रहा है एक्चुअली। अब क्योंकि रिमांड ले लिया हुआ है, उसका जिस्मानी रिमांड मौजूद है और केसेस में, कत्ल का केस है या उन केसेस में, क्योंकि उसकी तरफ अब तवज्जो आ गई है, और वो अब सुनने में आ रहा है कि बड़े बड़े नाम ले रही है, बड़े बड़े लोगों के नाम ले रही है, एक्टर्स के नाम ले रही है कि मेरे कौन कौन से क्लाइंट्स हैं, मैं किन किन को ये ड्रग्स देती थी। मैं उनका नाम नहीं इस मौके पे लेना चाहूंगा। आई नो कि तस्वीरें चल रही हैं, कहा जा रहा है कि ये बट है, वो है, उसको भी जाती है, ये खान है, फीमेल एक्ट्रेसेस, ये वो, बट आई डोंट वांट टू स्पेकुलेट, आई डोंट वांट टू नेम देम एज सच, बिकॉज अभी वो इतना पक्का सोर्स नहीं डेवलप होता, अंदर से इतनी पक्की बात नहीं आती जितनी कि होनी चाहिए। सो लेट्स सी कि इस केस में से क्या निकलता है। आई मीन मैं आपको बता सकता हूँ कि कुछ भी नहीं निकलना, इसके खिलाफ जो भी ये केस बनाएंगे, इसको अंदर भी कर देंगे, तो आप देखेंगे कि ये साल 1.5 साल में शी विल बी बैक, और इसका जो काम धंधा है वो चलता रहेगा, ये अपने नंबर से, अपने नाम से दोबारा काम कर रही होगी, ये आप देखेंगे। अभी तक के लिए इतना ही। आपको देखने का बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज।